वफ़ाए मोहब्बत از قلم خیرنا زیدی केस नंबर 6। आखिर ये कौन है जो रोज़ मेरा पीछा करता है और अलग इस नामालूम नंबर ने परेशान किया हुआ है। मैं क्या करूँ समझ नहीं आ रहा। बाबा को बताना नहीं सकती, वो अलग परेशान हो जाएंगे। वैसे ही वो बिज़नेस के चक्कर में परेशान हैं। सजल भी पता नहीं कब आएगी। 1 महीना तो हो गया है। कॉल करके देखती हूँ। हेलो सजल, कैसी हो? सजल ने जूं ही कॉल रिसीव की, माहीन फौरी बोली, मैं ठीक हूँ माहीन, मैं अभी तुम्हें ही कॉल करने वाली थी। मैं कल आऊँगी तुम्हारे घर, बात करनी है। मुझे अभी रास्ते में हूँ, सुबह घर आऊँगी। सजल संजीदगी से बोली, क्या वाकई तुम आ रही हो वापस? मैं सुबह इंतज़ार करूँगी तुम्हारा। वैसे भी कल इतवार है, यूँ नहीं जाना नहीं है। मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगी। इतनी सारी बातें करनी हैं तुमसे। माहीन तो पूरी तरह शुरू हो गई। बस कर लड़की, आकर बात करती हूँ। ओके बाय। सजल ने कल कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। शुक्र है सजल आ रही है, बस अब सुबह हो जाए जल्दी। माहीन खुशी से पागल हो रही थी और सोचों में ही सजल से बातें कर रही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। वो अपनी सोचों से बाहर आई। आ जाएं। अरे बाबा, आप इस वक्त? तबीयत तो ठीक है आपकी? माहीन जमान साहब को देखकर फिक्रमंदी से बोली, अरे बेटा मैं ठीक हूँ, मुझे क्या होना है? तुम्हें कुछ बताना था। मैं सुबह कनाडा जा रहा हूँ बिजनेस के सिलसिले में। तुम्हें तो पता है बिजनेस कितना खतरे में है। अभी इसी वजह से मुझे सुबह जाना है। मुझे फिक्र हो रही है तुम अकेले कैसे रहोगी। यहाँ जमान साहब फिक्रमंदी से बोले, बाबा अब चाहे मेरे लिए परेशान ना हो, कल वैसे भी सज्जल आ रही है तो कोई मसला नहीं, आप बिजनेस देखें, मेरी फिक्र मत करें। माहीन आहिस्ता से बोली, ये तो अच्छा हो गया कि सज्जल आ रही है। अब वाकई ही मुझे फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन बेटा अपना बहुत ख्याल रखना। मैं अभी 5 बजे तक चला जाऊंगा, इसीलिए तुमसे बात करने आया था। बेटा तुम मेरा गरूर हो, मेरी ज़िंदगी। अपना बहुत ख्याल रखना। ओके बेटा, खुदा हाफिज़। जमान साहब प्यार से बोले, जी बाबा, आप भी अपना ख्याल रखिएगा, दवाएं लेते रहिएगा और मेरी फिक्र मत करिएगा। खुदा हाफिज़। माहीन जमान साहब को हग करते हुए बोली, भाई आपका काम आज हो जाएगा। उसकी कॉल आज आई थी मुझे, एमन ने हैदर को बताया। वैसे हैदर, तुमने उसको समझा दिया था ना कि कैसे करना है सब? वासल हैदर को देखते हुए बोला, हाँ मैंने सब समझा दिया था उसे, उम्मीद है वो कर लेगा जो बोला है। हैदर संजीदगी से बोला, अब आगे क्या करना है हैदर? वासिल से बोला, ये रज़ा और हरम कहाँ है? हैदर नज़रें दौड़ाता हुआ बोला, वो लोग यूनी में हैं, ज़रूरी क्लास थी उन लोगों की। बासिल बोला, गुड, हा हा हा, ज़रूरी क्लास? हैदर हंसते हुए बोला, बासिल ने हंगारते हुए बोला, लगता है कल मेरे गुस्से का ज़्यादा असर हो गया रज़ा पर। हैदर शरारत से, तेरा गुस्सा भी तो ऐसा होता है कि सामने वाले की रूह फना हो जाए। बासिल हंसते हुए बोला, हाँ बस एक तू है जो मेरे गुस्से से बचा रहता है। हैदर बासिल को देखते हुए बोला, मैं ऐसा वक़्त ही आने नहीं देता कि जो मुझ पर गुस्सा करे, लेकिन मेरे अलावा एक इंसान है जो तुझसे नहीं डरता। बासिल संजीदगी से बोला, और ऐसा कौन है बताना पसंद करोगे? हैदर अब संजीदगी से बोला। बासिल हंसते हुए उठा, कहाँ जा रहे हो, पहले बताना कौन है वो? हैदर बासिल को जाते देखते हुए बोला, तेरी जंगली शेरनी। और इधर बासिल ने धौड़ लगाई, रुक, इधर कहाँ जा रहा है साले? हैदर बासिल की बात समझकर फौरी उठते हुए बोला, हाँ साला भी हो जाऊंगा एक रिश्ते से, लेकिन पहले तुझे मेरी मदद करनी होगी, तभी एमन मानेगी मेरे लिए। वैसे भी एमन और हरम तेरी बात नहीं टालती। बासिल साथ साथ अपनी भी बात बोल गया, वो वक़्त अभी नहीं आया, अभी तो बस ख्वाब देख। हैदर हंसते हुए बोला, मतलब पहले तू जंगली शेरनी से? हाँ अब समझ में आया। बासिल शरारत से बोला, इंसान बन जा कमीने,
تو میرے ہاتھوں ختم ہو جائے گا۔ حیدر باسل کے سر پر پہنچ کر بولا، پیچھے ہٹ ورنہ جنگلی شیرنی آ جائے گی۔ باسل ہنستے ہوئے دھمکا دینے والے انداز میں بولا، اس جنگلی شیرنی کو تو ایک دن میں خود دیکھ لوں گا۔ حیدر باسل کے سر پر چپت لگاتے ہوئے بولا، ہاں ہاں ہاں، ویسے اس جنگلی شیرنی کی اتنی فکر اور ہر وقت تیرے منہ پر اس کا ہی نام ہوتا ہے، خیر تو ہے، پیار وار تو نہیں ہو گیا؟ باسل شرارت اور سنجیدگی سے بولا۔ باسل اب بس مذاق ختم۔ حیدر سنجیدگی سے بولا، اوکے بوس۔ باسل خاموش ہو گیا اور اس نے خاموش ہونے میں ہی عافیت جانی۔ ویسے دل میں تو لڈو پھوٹ رہے ہوں گے اس بات پر، باسل منہ ہی منہ میں منمنایا، مجھے تیری سب آواز آ رہی ہے۔ باسل چپ ہو جا۔ حیدر موبائل یوز کرتے ہوئے سجل میری جان تم آ گئی؟ مہین نے سجل کو دیکھ کر ہگ کیا۔ اب اندر تو آنے دو۔ سجل اندر آتے ہوئے بولی، سجل میں نے تمہیں اتنا مس کیا تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ مہین اپنے بیڈ روم میں سجل سے باتیں کرتے ہوئے بولی، مہین یہ میں تمہارے لیے لائی ہوں۔ سجل نے اپنے بیگ سے ایک باکس میں سے رنگ دیتے ہوئے بولی، واہ یار یہ کتنی پیاری ہے۔ مہین رنگ دیکھتے ہوئے بولی، یہ پہنو میرے سامنے۔ سجل نے مہین کو رنگ دی۔ یہ دیکھو سجل کیسی لگ رہی ہے رنگ۔ مہین نے رنگ اپنی انگلی میں پہن کر ہاتھ دیکھتے ہوئے خوشی سے بولا، بہت پیاری لگ رہی ہے تمہارے ہاتھ میں۔ سجل مہین کو خوش دیکھ کر بولی، لیکن سجل یہ تو بہت مہنگی ہوگی۔ مہین رنگ کو دیکھتے ہوئے بولی، جو دیکھنے میں ہی 3-4 لاکھ کی لگ رہی تھی، تم سے زیادہ نہیں۔ یہ چھوڑو، یہ بتاؤ انکل کیسے ہیں؟ سجل بات بدلتے ہوئے بولی، وہ بابا آج ہی صبح گئے ہیں کینیڈا بزنس کے سلسلے میں۔ مہین سجل سے بولی، کیا؟ اور تم اکیلی رہو گی یہاں؟ سجل فکر مندی سے بولی، ارے تو تم آ گئی ہو نا، تو کیا ٹینشن؟ مہین ہنستے ہوئے بولی، نہیں میں اب آج رات ہی جا رہی ہوں واپس ہمیشہ کے لیے۔ تم سے ملنے اور کچھ چیزیں لینے آئی تھی یہاں۔ سجل نے مہین کے سر پر بم پھوڑا، سجل نہیں تم نہیں جا سکتی، تم ہی تو میری سب کچھ ہو، تم چلی جاؤ گی تو میں کیا کروں گی؟ مہین سجل سے لگ کر رو کے دیوانہ وار بولی، مہین یار میں کیا کروں، ماما بابا ہی وہاں رہنا چاہتے ہیں، ہمارے سب رشتے دار وہاں ہیں، تم سمجھو پلیز رو مت، میں تمہیں خوش دیکھنا چاہتی ہوں، پلیز میری جان مت رو میرے لیے، تم بھی سب کی طرح مجھے چھوڑ کر جا رہی ہو، کوئی میرا نہیں ہے۔ مہین سجل سے الگ ہوتے ہوئے بولی، مہین میں جا رہی ہوں لیکن میرے بعد کوئی اور تمہارے ساتھ ہوگا اور تم سے میں کال پر باتیں کرتی رہوں گی، پکا؟ اپنا موبائل دو میں اپنا نیا نمبر سیو کر دوں۔ سجل مہین سے بولتی ہوئی مہین کا موبائل لیتے ہوئے نمبر سیو کر رہی تھی۔ مہین ایک گلاس پانی دینا؟ سجل بولی۔ سجل مہین سے بولی، ہاں میں لاتی ہوں، تم اپنا پہلے والا نمبر ڈیلیٹ کر دینا اور نیا نمبر سیو کر دو، میں پانی لاتی ہوں۔ مہین بولتے ہوئے کچن میں چلی گئی۔ یہ لو پانی۔ مہین نے سجل کو پانی دیا۔ چلو میں چلتی ہوں، اور ہاں اپنا خیال رکھنا، اور یہ رنگ میری آخری گفٹ سمجھ کر ہمیشہ پہنے رہنا، کبھی مت اتارنا، سمجھی؟ سجل مہین کو ہگ کرتے ہوئے بولی، اللہ تمہارا نصیب اچھا کرے، اپنا بہت بہت خیال رکھنا، تم بھی اپنا خیال رکھنا، اوکے؟ مہین سجل سے الگ ہوتے ہوئے بولی۔ مہین کو آج سجل بہت الگ لگی تھی، پتہ نہیں کیوں۔ سجل کے جانے کے بعد اپنے روم میں روتے روتے سو گئی، اس بات سے انجان کہ اب آگے کیا ہونے والا ہے اس کی زندگی کے ساتھ۔ وفائے محبت، قسط نمبر 6۔ امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا، سبسکرائب ضرور کریے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔